अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल रिच पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेजबान अब्दुर्रहमान। आइए नजर डालते हैं आज की दो इंटरेस्टिंग न्यूज पर। पाकिस्तान में गैस पर चलने वाला सबसे बड़ा और एफिशिएंट तरीन पावर प्लांट का बाज़ाब्ता इफ्तिताह कर दिया गया है। यह पावर प्लांट सालाना 10 अरब बिजली के यूनिट्स मुहैया करने की सलाहियत रखता है, लेकिन मेरा खदशा है कि हम इस अहम तरीन प्रोडक्ट से फायदा हासिल नहीं कर पाएंगे। इस अहम खबर को डिस्कस करेंगे और बताएंगे कि किस तरह इस पावर प्लांट से हम मैक्सिमम फायदा हासिल कर सकते हैं। जबकि आज की दूसरी खबर, निगरान वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कहा है कि सेहत कार्ड एक अच्छा प्रोग्राम है, इसमें मजीद बेहतरी लाने की जरूरत है। एक ऐसे वक्त में जब पंजाब की निगरान हुकूमत और वज़ीर आला सेहत कार्ड को बंद करने या महदूद करने पर तुले हुए हैं, वहां खैबर पख्तूनख्वा के निगरान वज़ीर आला का यह पैगाम और फिर इसी साल मई में बलूचिस्तान की जानिब से पहली दफा सेहत कार्ड का शुरू किया जाना इस बात का सबूत है कि प्रोडक्ट बहुत अच्छा है। इसमें खामियां होंगी, उसे दूर करना चाहिए, प्रोजेक्ट को बंद नहीं करना चाहिए, क्योंकि करोड़ों लोग इससे मुस्तफीद हो रहे हैं। आज आपको नए एदाद शुमार बताएंगे। सबसे पहले चलते हैं जंग, जहां पर पंजाब थर्मल पावर प्लांट मुकम्मल हुआ है। ये 1263 मेगावाट बिजली पैदा कर सकता है। ये गैस पर चलने वाला पावर प्लांट है और इंपोर्टेड एलएनजी पर चलेगा। 1263 मेगावाट पावर आवर का मतलब है सालाना 10 अरब यूनिट्स बिजली। और इसमें लगने वाली जो टरबाइन्स हैं वो सीमेंस एच क्लास की टरबाइन्स हैं, जो कि 61% एफिशिएंसी रखती हैं। आज तक दुनिया में इससे ज्यादा एफिशिएंसी वाली कोई कमर्शियल गैस पर चलने वाली टरबाइन नहीं बनी। पाकिस्तान में स्टेट ऑफ द आर्ट 4 एलएनजी पर चलने वाले पावर प्लांट्स बाकायदा तौर पर खोल दिए गए हैं और इनकी मजमूई सलाहियत 4850 मेगावाट है। भिक्की, बल्लो की, हवेली बहादुर शाह और अब पंजाब थर्मल पावर प्लांट जो कि जंग में है। ये शहबाज शरीफ ने अपने बतौर चीफ मिनिस्टर दौर में ये शुरू करवाए थे, लेकिन इन पावर प्लांट्स की खासियत के साथ साथ एक अब नुकसान भी है। इनके रेट्स जो थे और प्रॉफिट्स डॉलर्स में तय किए जाते थे, तो उस वक्त भी डॉलर्स में जो रेट तय करके दिया गया, आज वो रेट नाकाबिले कबूल हद तक महंगा हो गया है। अब इन तमाम 4 पावर प्लांट से हम कहने को तो तकरीबन 35 से 38 अरब यूनिट्स बिजली पैदा कर सकते हैं, लेकिन उस बिजली के हर यूनिट में 28 रुपए सिर्फ उस पावर प्लांट का किराया होगा। अब यह पावर प्लांट हम इस्तेमाल करें या ना करें, अगर रफ से एस्टीमेट लगाएं तो इन 4 पावर प्लांट्स का सालाना किराया तकरीबन 950 अरब रुपए बनता है। जी हां, मैं आपको रफ एस्टीमेट दे रहा हूं। आप इसको कम कर लीजिए, ये 800 अरब लगा लीजिए, आप इसको 700 अरब तक ले जाइए, इससे कम नहीं हो सकता। लेकिन 700 अरब रुपए हमने सिर्फ किराया अदा करना है। उसके बाद जो इनको फ्यूल देकर हमने बिजली प्रोड्यूस करवानी है, उसकी लागत अलहदा होगी। इसकी ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस कॉस्ट इसके अलहदा होगी। वो तमाम डाल लीजिए तो इस बिजली का एक यूनिट हमें इस रवा साल में 51.5 रुपए का पड़ेगा। और ये बात मैं नहीं, नेपरा कह रहा है, वो इदारा जो मुल्क में बिजली की प्रोडक्शन को रेगुलेट करता है और फिर प्राइसिंग को तय करता है। उसका कहना है कि मुल्क में इस वक्त सबसे महंगा सोर्स आरएलएनजी से बिजली पैदा करना होगा, इंपोर्टेड गैस से। तो देखिए, हमने उस वक्त शॉर्ट लिफ्ट फैसले किए, बहुत अच्छी मशीनरी लगाई, लेकिन मालिकान को किराया, कैपेसिटी पेमेंट्स, प्रॉफिट्स का इतना हाई मार्जिन दे दिया कि आज ये बेहतरीन स्टेट ऑफ द आर्ट प्रोडक्ट्स हम बमुश्किल 5 से 10% चला पाते हैं। ये 90% तक बंद रहते हैं। हालांकि इन पावर प्लांट्स की खासियत ये होती है कि ये साल के 92% वक्त में अवेलेबल होते हैं। आप समझ लीजिए कि 365 दिन का साल है, तो ये हमारे पास 330 दिनों से ज्यादा अवेलेबल है। अब हमने पैसे लगाकर तकरीबन 3-3.5 अरब डॉलर्स के ये 4 प्रोडक्ट्स लगा लिए। कुछ अपने पास से पैसे डाले, कुछ कर्जे लिए बैंकों से, लेकिन अब ये हमारे लिए दर्द सर है। मैं कहता हूं हुकूमत से आज भी वक्त है कि एक तो इन कंपनी से निगोशिएट करें, कुछ इनका किराया, कैपेसिटी पेमेंट्स कम करें, और दूसरा इन पावर प्लांट्स को लोकल गैस दें।
جس سے یہ 50% سستی بجلی پیدا کر سکتے ہیں ان پاور پلانٹس کے جو کہ کم کیپیسٹی کے ہیں، کم ایفیشنسی کے ہیں۔ آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری خبر کی طرف۔ خیبر پختونخوا کے نگران وزیر اعلیٰ نے یہ کہا ہے کہ صحت کارڈ ایک اچھا پروگرام ہے، اسے بہتر کیا جانا چاہیے۔ یاد رہے اسی سال بلوچستان کی حکومت نے بھی پہلی دفعہ اپنی عوام کو صحت کارڈ جاری کر دی ہیں۔ اب ہماری تمام بلوچستان میں رہنے والے 20 لاکھ خاندان جو کہ 1.5 کروڑ افراد پر مشتمل ہیں وہ ہیلتھ کارڈ کے لیے ایلیجبل ہو چکے ہیں اور یہ سب 10 لاکھ روپے تک علاج کروا سکتے ہیں۔ اگر بات کریں پورے پاکستان کی تو سوائے صوبہ سندھ کے پورے پاکستان کے تمام شہریوں کے پاس ہیلتھ کارڈ کی فیسلٹی ہے۔ پنجاب میں، خیبر پختونخوا میں، اسلام آباد جو کہ فیڈرل ٹیریٹری ہے، آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور اب بلوچستان میں بھی۔ جو اسٹیٹ لائف کی ویب سائٹ ہے، اسٹیٹ لائف کارپوریشن جو ایک انشورنس کارپوریشن ہے پاکستان کی سب سے بڑی، اس کا نام ہے statehealth.com.pk۔ آپ اس پہ جائیں تو عدد و شمار ملتے ہیں کہ اب تک 17 کروڑ 25 لاکھ پاکستانی ہیلتھ انشورنس کے لیے ایلیجبل ہیں۔ دیکھ لیجئے کتنی بڑی تعداد ہے۔ اگر بات کریں کہ پچھلے 1.5 سال میں جب سے یہ پروگرام فل فلیج چلا ہے تو اب تک 83 لاکھ افراد ان تمام ایریاز کے اس ہیلتھ کارڈ کے اوپر علاج کروا چکے ہیں، ہسپتال میں ایڈمٹ ہو کے، یعنی کسی کا آپریشن ہوا ہے، کسی کا اور پروسیجر ہوا ہے۔ صرف خیبر پختونخوا کی بات کریں تو 24% لوگ علاج کروانے والے وہ ہیں جو دل کے جو امراض ہیں، آپریٹ ہے، سٹنٹ ہے، وہ کروا رہے ہیں۔ پھر 13% خواتین جو ہیں گائنی کے آپریشنز کروا رہی ہیں ہیلتھ کارڈ پہ فری آف کاسٹ۔ پھر جنرل سرجری کے 12.5% پیشنٹس ہیں، ان کو ہرنیے کا پیشنٹ ہے، آنکھوں کا پیشنٹ ہے۔ تو دیکھیے کتنی بڑی تعداد میں لوگ ہیلتھ کارڈ کو اویل کر رہے ہیں۔ میں ذاتی طور پہ ایسے خاندان جانتا ہوں جو کبھی اپنا آپریٹ نہ کروا سکتے اگر ہیلتھ کارڈ نہ ہوتا، اور سیزر کے مر جاتے۔ ہیلتھ کارڈ کی وجہ سے ماشاءاللہ انہوں نے آپریٹ بھی کروایا اور ان کے گھر کے افراد ایک اچھی زندگی گزار رہے ہیں۔ اب سرکاری سطح پر بھی ہیلتھ کارڈ کے بڑے جو ہے یوزج ہو گئے ہیں۔ اور خیبر پختونخوا کی بات کریں تو جن 3 ہسپتالوں میں سب سے زیادہ مریض آتے ہیں وہ سرکاری ہیں۔ سب سے بڑا لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل پشاور ہے، پھر پشاور انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی ہے اور حیات آباد میڈیکل کمپلیکس ہے۔ اس کا مطلب کیا ہوا کہ یہ پیسہ جو ہے انشورنس کا یہ اب سرکاری اسپتالوں میں جا رہا ہے، تو آہستہ آہستہ ان میں بہتری آ رہی ہے۔ ڈاکٹرز کو انشورنس کمپنیاں پے کرتی ہیں۔ حکومت نے تو ایک خاص پریمیم سالانہ اسٹیٹ لائف کو دے دینا ہے، ہر گھر کے عوض 4300 روپیہ حکومت نے دے دینا ہے ہر خاندان کے عوض۔ اب اس خاندان پہ خواہ 10 لاکھ روپیہ سالانہ خرچ آئے، اسٹیٹ لائف نے خرچ کرنا اپنی جیب سے، حکومت کا کوئی ذمہ نہیں ہے۔ تو اب 83 لاکھ لوگوں کا جو علاج ہو چکا ہے اس پر 197 ارب روپیہ خرچ آیا ہے، اور یہ اتنی اماؤنٹ ہی ہے تقریباً جتنی کہ حکومت نے اسٹیٹ لائف کو دی ہے۔ ابھی اس کارڈ نے اپنی پیک پر پہنچنا ہے، لوگوں کو اس کا شعور نہیں، جو ہاسپٹل کی تعداد ہے وہ کم ہے، لیکن بدقسمتی سے کہیں کہ پنجاب حکومت، نگران حکومت جو ہے وہ اس ہیلتھ کارڈ کو سکویز کرتی جا رہی ہے۔ ایک طرف اپنی عیاشیاں اس کی خوب ہیں، سرکاری افسران کے لیے 2.5 ارب روپے کی نئی گاڑیاں، ویگو ڈالے اور فارچونر خریدے جا رہے ہیں، لیکن کینسر پیشنٹس کے لیے، ہارٹ کے پیشنٹس کے لیے اور دیگر مریضوں کے لیے صحت کارڈ کی سہولیات کم کی جا رہی ہیں، اور یہ مجبور کیا جا رہا ہے کہ صرف سرکاری اسپتالوں میں جائیں جہاں آلریڈی اوور لوڈ کام ہے، برڈن زیادہ ہے، وہاں پر کئی ماہ کی ڈیٹس مل رہی ہیں، اور پرائیویٹ سیکٹر کو سرب کیا جا رہا ہے۔ پرائیویٹ سیکٹر پہ نظر رکھیں، کالی بھیڑوں کو نکالیں، عبرت کا نشان بنائیں، لیکن خدا را غریب پیشنٹس کے لیے یہ عام سہولت بند نہ کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔